एक तो मैं हालत सफ़र में हूँ और मसलसल एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहा हूँ, और इस वजह से ज़ाहिर है जो हमारा वीलॉग है वो भी प्रॉपर नहीं हो रहा, उसके अंदर तातुल आ रहा है, कुछ खबरें पुरानी हो जाती हैं, कुछ नई खबरें हैं जिसके ऊपर ज़ाहिर है तफसील से मालूमात हासिल करने का वक्त नहीं मिल रहा। लेकिन बहरहाल अनकरीब मैं वापस पाकिस्तान आ रहा हूँ, और वापस आके डेफिनेटली फिर आपसे रेगुलर वही जो पुराने हमारा स्टाइल है वीलॉग का, उसके मुताबिक फिर आपसे बात भी होगी और नई चीज़ें भी आपके साथ शेयर किया करेंगे। इस वक्त मैं मिलान में हूँ और मिलान से आगे अब वेनिस चला जाऊँगा, और वहां पे एक दो दिन रुक के फिर उसके बाद थ्रू पेरिस में वापस पाकिस्तान आ जाऊंगा, और उसके बाद डेफिनेटली फिर आपसे एक तफसील के साथ मुलाकात होगी। बड़ा लंबा सफर था और 21 दिन का सफर है, और इस दौरान बहुत सारी नई चीजें भी डेवलप हुई पाकिस्तान में भी और बाहर भी। इन 21 रोज के सफर को भी हम किसी एक लंबे वीलॉग के अंदर सम अप करेंगे और आपको बताएंगे कि दुनिया के अंदर क्या हो रहा है। बहरहाल जो आज के इश्यूज है तीनों की तरफ आते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसके ऊपर आज एक बड़ा फैसला नाफज होने वाला है। वो फैसला क्या हो सकता है आगे चल के पूरी तफसील आप मुलाजा करेंगे, और इसके मुताबिक 19 के करीब इनके एमपीएस और एमएनएज हैं जो फारग हो सकते हैं आज। और अगर इतनी बड़ी तादाद में इनके एमएनएज और एमपीएस फारग हो गए तो पार्टी कहां स्टैंड करेगी, पूरी तफसील थोड़ी सी आगे चल के मैं आपको बताऊंगा। और इसके साथ साथ डोनाल्ड ट्रंप की बात भी करेंगे, लेकिन उससे पहले जो हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ऐलान हुआ है कि इस साल जो ईरान और इराक की ज़्यादतें हैं, जो बाई रोड होती थी पाकिस्तान से लोग यहाँ तफ्तान बॉर्डर पर जाते थे, बल्कि यहाँ पे एक और वजाहत मैं करता चला। पिछला जो मेरा एक वीलॉग था उसके अंदर मैंने गलती से ये कह दिया था कि ईरान का जो बॉर्डर है सीस्तान, उसके जहदान जा रहे उस साइड पे और इस साइड पे चमन है, जबकि ये चमन का बॉर्डर नहीं है, तफ्तान का बॉर्डर था। ये मेरी गलती है, बस वो बाजुकात अफरा तफरी में बोलते हुए बंदा मोहतात नहीं रहता। जो चमन का बॉर्डर है वो ज़ाहिर अफगानिस्तान की साइड पे है, और जो तफ्तान बॉर्डर है वो ईरान की साइड पे है। तो मैं चाहता हूं कि जो मेरी गलती है उसकी एक इस्लाह आप फरमा लें, और अपने माइंड में अगर आपकी किसी जगह कोई ये चीज़ नुक्ता फंस गया तो उसको आप निकाल लें। मैं माज़ूर ख्वाह हूं, मेरी गलती थी। बहरहाल तफ्तान बॉर्डर के जरिए पाकिस्तान से हर साल तकरीबन 5 लाख के करीब ज़ायरीन ईरान जाते हैं और वहाँ पे मशरक़ में ज़ियारतें करते हैं, कुम जाते हैं। और इसके अलावा वहाँ पे तेहरान के अंदर भी कुछ ज़ियारतें हैं जो ज़ाहिर अहले तशी जो बहुत बड़ी आबादी है पाकिस्तान की, जो शिया मुसलमान हैं, वो ज़ियारतों के लिए जाते हैं, बल्कि सुन्नी भी जाते हैं। मैं खुद ज़ियारतें कर चुका हूँ, और गो मेरा जो फ़िरका या मसलक है वो डिफरेंट है, लेकिन इसके बावजूद ज़ियारतें बहरहाल करनी चाहिए। तो वो ज़ाहिर तफ्तान के जरिए यहाँ से सीस्तान के अंदर दाखिल होते हैं, यानी जहदान में दाखिल होते हैं, वहाँ से ट्रेन के जरिए या फिर बसों के जरिए ये मशरक़ पहुँचते हैं, और वहाँ से ज़ियारतें करते हुए आगे चले जाते हैं, और फिर बाई रोड इराक भी जाते हैं पाकिस्तानी। और ये एक पूरा सिलसिला है कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से जो शिया मुसलमान है वो इकट्ठे होते हैं, फिर वो बॉर्डर क्रॉस करते हैं, बॉर्डर क्रॉस करके ईरान में ज़ियारतें करते हैं, फिर वहाँ से इराक जाते हैं, इराक से घूमते हुए फिर वापस इसी तरह पाकिस्तान आते हैं। और ये बहुत ज़्यादा खुशहाल लोग नहीं होते, ये आम लोग होते हैं। इनका ताल्लुक है पाकिस्तान की मिडिल क्लास से या लोअर मिडिल क्लास से या गरीब तबके से होता है, इसलिए ये चीप किस्म का सफ़र या सस्ता सफ़र जो है उसको अडॉप्ट करते हैं, क्योंकि इनके पास ज़्यादा वसाइल, ज़्यादा पैसे नहीं होते। और अगर लोगों के पास पैसे हों तो वो बाई रोड के बजाय बाई एयर जाते हैं, क्योंकि यहाँ से लाहौर से बाकायदा फ्लाइट्स चल रही हैं, और बल्कि कुछ ऐसे लोग हैं जो खुसूसी फ्लाइट्स का बंदोबस्त भी कर लेते हैं, यानी चार्टर फ्लाइट्स लेके वो यहाँ से ईरान जाते हैं और फिर वहाँ से इराक जाते हैं और फिर उसी रास्ते से वो वापस आते हैं। लेकिन 5 लाख से ज़ायद लोग हैं जो हर साल थ्रू सड़क वो ईरान जाते हैं, ज़ियारत करते हैं और फिर इराक जाते हैं। तो इस साल पाकिस्तान ने पाबंदी लगा दी है कि कोई शख्स ईरान जाएगा ना इराक जाएगा बाई रोड। अगर किसी ने सफ़र करना है, ज़ियारत करनी है, तो फिर उसको हवाई जहाज़ का सफ़र अडॉप्ट करना पड़ेगा, क्योंकि उसकी वजह यह है कि फितना उल खवारिज जो है वो इस वक्त कारफरमा है, और उसके साथ साथ फितना उल हिंदुस्तान जो ज़ाहिर एक प्रॉक्सी है इंडिया की, और ये बीएलए वगैरह और उनके जो बाकी मिलिटेंट्स हैं या बाकी जो दहशतगर्द हैं उनको सपोर्ट हो रही है इंडिया से। और वो इंडिया चाहता है कि एक बड़ी खबर पाकिस्तान के अंदर से निकले जो पाकिस्तान को पूरी तरह मुतासर करे पूरी दुनिया के अंदर। कुछ पता इंफॉर्मेशन लगी पाकिस्तान को हाथ, और कुछ पता चला कि इंडिया एक बड़ा प्लान कर रहा है कि यूं ही ज़ाहिरीन पाकिस्तान से ईरान की तरफ जाएंगे तो रास्ते में उनके ऊपर एक बड़ा हमला करके एक बड़ा खौफनाक किस्म का वाकया पाकिस्तान के अंदर क्रिएट किया जाएगा, जिससे पाकिस्तान की बदनामी होगी। तो इस इंफॉर्मेशन की बेस पे हुकूमत पाकिस्तान ने इस साल बाई रोड सफर के ऊपर पाबंदी लगा दी, और अब यह सफर बाई एयर होगा। लेकिन यहां पे अब सवाल यह पैदा होता है कि आप क्या 1 साल के लिए यह पाबंदी लगा रहे हैं, या एक पाबंदी मुसलसल लगाई जाएगी, ताकि जब तक मामला कंट्रोल नहीं होते, या बलोचिस्तान के अंदर ऑपरेशन नहीं होता, या बलोचिस्तान के अंदर से दहशतगर्दों को खत्म नहीं किया जाता, या बीएलए को खत्म नहीं किया जाता, या जो इंडियन प्रॉक्सीज है उनकी बाकायदा शारग नहीं काटी जाती, तो उस वक्त तक यह सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा कि पाकिस्तान का बॉर्डर जो है उसके जरिए लोग क्रॉस नहीं कर सकेंगे, ईरान नहीं जा सकेंगे। अगर तो यह फैसला ये है तो फिर मेरा ख्याल है कि गवर्नमेंट को ओपनली अनाउंसमेंट करनी चाहिए। लेकिन अगर ये आर्जी है, सिर्फ 1 साल के लिए है, तो फिर मेरा ख्याल है हुकूमत को इसका ऐलान भी कर देना चाहिए, ताकि ज़ायरीन जो है वो मुतासर ना हो सके। इसके साथ साथ हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि वो सस्ती ट्रांसपोर्ट फराम करे, यानी एयर ट्रांसपोर्ट फराम करे। जो लोग ईरान जाना चाहते हैं, इराक जाना चाहते हैं, उनका टिकट इतना सस्ता होना चाहिए कि वो बाई रोड से प्रेफर करें कि वो बाई एयर ईरान जा सकें या इराक जा सकें। तो हुकूमत पाकिस्तान को इसके लिए खसूसी अगर जो परवाजें चलानी पड़ती हैं तो वो भी चला देनी चाहिए। पीआईए के लिए एक नया ऑपरेशन क्रिएट करना चाहिए, जो इस महीने में
مسلسل آپریٹ کریں اور اس کی ٹکٹ سستی ہونی چاہیے, اور اس سے پھر ظاہر ہے لوگوں کو فائدہ بھی ہوگا اور پی آئی اے کی اکانومی بھی بہتر ہوگی اور ساتھ ساتھ لوگوں کی جان بھی بچ جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور انفارمیشن ہے کہ یہ جو پابندی لگی ہے اس لیے بھی لگی ہے کہ حکومت پاکستان کی طرف سے یا ریاست پاکستان کی طرف سے ایک آپریشن کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے, اور یہ آپریشن جو ہے وہ پاکستان افغانستان اور پاکستان ایران بارڈر کے قریب قریب ہوگا, یعنی بلوچستان کے اندر جو فتنہ ہندوستان ہے اس کے مکمل طور پہ خاتمے کا حکومت پاکستان نے فیصلہ کر لیا, اور اس آپریشن کی وجہ سے بھی زیارتوں پہ پابندی لگائی گئی ہے کہ تاکہ کہیں جو دہشت گرد ہیں وہ ظاہرین کو گرفتار کر کے یا یرغمال بنا کے یا ان کو اغوا کر کے حکومت پاکستان کو مجبور کرنے کی کوشش نہ کریں, بلیک میل کرنے کی کوشش نہ کریں. تو 3 انفارمیشن ہیں. ایک انفارمیشن تو یہ ہے کہ انڈیا بڑا پلان کر رہا تھا کوئی, جس کی اطلاع پاکستان کو ملی اور پاکستان نے اس وجہ سے زائرین کی نقل و حرکت کے اوپر پابندی لگائی ہے. دوسری انفارمیشن یہ ہے کہ شاید حکومت پاکستان بڑا کو آپریشن, میسو آپریشن جو ہے وہ بلوچستان کے اندر کرنے لگی ہے, اور اس وجہ سے بھی زائرین کے اوپر پابندی لگائی گئی ہے تاکہ وہاں پہ عام آدمیوں کو یرغمال نہ بنایا جا سکے. لیکن بہرحال جو بھی ہے یہ ہے بڑا الارمنگ, اور حکومت پاکستان کو, یہ ریاست پاکستان کو بھی یہ فیصلہ کر لینا چاہیے کہ کب تک ہم سڑکیں بند کرتے رہیں گے, کب تک ہم زائرین کی زیارتوں پہ پابندی لگاتے رہیں گے, کیونکہ اگر ہم نے واقعی اپنے آپ کو چلانا ہے, آگے بڑھنا ہے, تو پھر ہمیں ونس فار آل یہ سارے مسئلے ایک ہی بار حل کرنے ہوں گے. ایران کے ساتھ بیٹھ جائیں, افغانستان کے ساتھ بیٹھ جائیں, اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بلوچستان کے لیڈروں کے ساتھ بھی بات کرنی پڑتی ہے تو بات کریں, اور اس مسئلے کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کریں. اگر جنگ لڑنی ہے تو جنگ لڑیں, مذاکرات کرنے ہیں تو مذاکرات کریں, اگر دونوں آپشنز اڈاپٹ کرنے ہیں تو دونوں آپشن اڈاپٹ کریں, لیکن ایک بار یہ سارا مسئلہ حل کریں تاکہ کم از کم پاکستانیوں کے لیے تو سیف ہو سکے. یہ جو روزانہ کی بنیاد پہ کوئی نہ کوئی اطلاع آ جاتی ہے کہ فلاں بس کو روک لیا گیا اور وہاں سے پنجابیوں کو اتار کے ان کے شناختی کارڈ چیک کر کے ان کو گولی مار دی گئی, تو کم از کم یہ سلسلہ ختم ہونا چاہیے. اس سے پاکستان کی بدنامی بھی ہو رہی ہے, اور پاکستان کے اندر انسیکیورٹی وہ بھی کریٹ ہو رہی ہے جو ظاہر ہے پاکستان جس کا متحمل نہیں ہو سکتا. اب ہم آتے ہیں دوسرے ایشو کی طرف. کل دوبارہ ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ جیسے کہ پاکستان اور انڈیا کے میں نے جنگ رکوائی تھی, بالکل اسی طرح اب میں کمبوڈیا اور تھائی لینڈ کی جنگ رکوانا چاہتا ہوں, کیونکہ وہاں پہ جھڑپیں ہو رہی ہیں اور 30 کے قریب لوگ اب تک وہاں پہ ہلاک ہو چکے ہیں. یہ ذہن میں رکھیں کہ کمبوڈیا اور تھائی لینڈ کی جنگ جو ہے وہ بڑی پرانی ہے, بلکہ اس کو ٹرائنگل بھی کہا جاتا تھا. ویتنام بھی تھا, تھائی لینڈ بھی تھا, کمبوڈیا بھی تھا. کمبوڈیا کے اندر ایک طویل طور پہ ایک مرحلہ رہا ہے, اور اس زمانے میں باقاعدہ لوگوں کو گرفتار کر کے ان کے سر اتار کے کھوپڑیاں لگ کر کے ان کو دفن کر دیا جاتا تھا, اور جن فیلڈز کے اندر جہاں پہ ان کو دفن کیا جاتا تھا اسے کلنگ فیلڈز کہتے ہیں. آج بھی لوگ جب کمبوڈیا جاتے ہیں تو وہاں پہ جاتے ہیں اور وہاں پہ اجتماعی قبروں کے اوپر کھڑے ہو کے افسوس کا اظہار کرتے ہیں کہ ایک دور یہ بھی تھا کہ جب ہزار 2,000 لوگوں کو اکٹھے گولی مار کے اس طرح یہ ان کی گردنیں اتار کے زمین کے اندر دفن کر دیا جاتا تھا. مجھے کمبوڈیا جانے کا اتفاق ہوا ہے, وہاں پہ وہ جیلیں آج تک موجود ہیں کہ جہاں پہ عورتوں کو, مردوں کو جانوروں سے بدتر حالات کے اندر رکھا جاتا تھا. وہاں پہ بھی وزٹ کروائی جاتی ہے اور بتایا جاتا ہے کہ دیکھیں کیا ایک زمانہ تھا کہ جب عامر تھا, ڈکٹیٹر تھا, تو اس نے کیا لوگوں کے ساتھ کیا. وہ کہتے ہیں کہ تقریباً 30 لاکھ کے قریب لوگ اس ساری خانہ جنگی اور اس سارے دور کے اندر مارے گئے تھے کمبوڈیا کے. پھر اسی زمانے میں جنگ چل رہی تھی, اور اس جنگ کے اندر جو متحرک گروپ تھے ان میں سے کچھ لوگ تھائی لینڈ چلے جاتے تھے, اور انہیں تھائی لینڈ گورنمنٹ کی سپورٹ حاصل تھی, بلکہ اس وقت کیونکہ امریکنز تھے وہاں پہ تو امریکنز کی سپورٹ تھائی لینڈ کے ذریعے حاصل تھی, اور دوسری سائڈ پر رشینز تھے جو ظاہر ہے سپورٹ کر رہے تھے اس وقت کے ڈکٹیٹر کو. اور اس کے ساتھ ساتھ ویتنام کے اندر بھی ان کے ہائیڈ آؤٹس تھے, وہاں پہ یہ چھپ جاتے تھے, وہاں پہ مورچہ زن ہو جاتے تھے. تو تینوں ملکوں کے درمیان ایک طویل عرصے تک جنگ رہی ہے, اور اس جنگ کے پیچھے امریکہ کا ہاتھ تھا اور دوسری سائڈ پر رشیا کا ہاتھ تھا. تو اس میں بہت لوگ مارے گئے, اتنے لوگ مارے گئے ہیں کہ ان کی داستانیں سن کے آپ کو بڑی حیرت ہوتی ہے. مجھے ایک جیل میں جو اب میوزیم ہے وہاں جانے کا اتفاق ہوا, تو وہاں پہ 3 بزرگ تھے جن کو وہاں پہ روزانہ بٹھایا جاتا ہے اور لوگوں کے ساتھ وہ تصویریں بنواتے ہیں, اور کچھ کو $5 وہ لے لیتے ہیں, اور کتابیں بھی انہوں نے لکھی ہوئی ہیں. اس پوری جیل کے اندر وہ صرف 3 لوگ تھے جو زندہ بچے تھے, باقی سارے کے سارے مارے گئے تھے. تو اب وہ بزرگ ہیں اور وہ اپنی داستان سناتے ہیں کہ کس طرح اس جیل کے اندر لوگوں کو رکھا جاتا تھا. اور جب بندہ جا کے وہاں دیکھتا ہے تو آپ یقین کریں کہ رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ کس قسم کا سلوک یہاں پہ کیا جاتا تھا, خواتین کے ساتھ, مردوں کے ساتھ, بزرگوں کے ساتھ, بچوں کے ساتھ. کئی ایسے بچے بھی تھے کہ جو وہاں پہ بوڑھے ہو کے اس جیل سے باہر نکلے تھے. یہ حالات ہوتے تھے. بہرحال ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا ہے کہ وہ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کی جنگ کو رکوائیں گے, اور بالکل اسی طرح رکوائیں گے جس طرح انڈیا اور پاکستان کی جنگ رکوائی ہے. تو پاکستان کا ذکر 26ویں مرتبہ کیا ہے, تو مئی سے لے کے 10 مئی سے لے کے اب تک جولائی کا لاسٹ ہے, 26ویں مرتبہ ڈونلڈ ٹرمپ پاکستان کا ذکر کر چکے ہیں اور پاکستان انڈیا کی جنگ کا ذکر کر چکے ہیں. اور ہر بار جب وہ ذکر کرتے ہیں تو انڈیا کے اندر سے بہت سی خوفناک قسم کی خبریں نکلتی ہیں, لوگ چیخنا پکارنا شروع کر دیتے ہیں